बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के प्यारे चैनल जुनैरिक वर्ल्ड में खुश आमदीद। आज हम आपकी खिदमत में बहुत ही प्यारा वाक़या लेकर हाज़िर हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, दो किस्म के लोग बहुत जल्दी मर जाते हैं। वो दो लोग कौन से हैं? मुलाहज़ा फरमाइए और वीडियो को मुकम्मल देखिए। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की मजलिस में एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, हज़रत मेरा एक सवाल है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, बताओ कौन सा सवाल है? कहा, मुझे बताया जाए वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और वो कौन से लोग हैं जो देर से मरते हैं। इतने में दूसरा शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, हज़रत मेरा भी एक सवाल है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, बताओ कौन सा सवाल है? तो वो शख्स कहने लगा, या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, मेरी बीवी है जो मुझसे प्यार नहीं करती बल्कि नफ़रत करने लग गई है। ये कुछ ऐसी नसीहतें इरशाद फरमाएं, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जो मैं अपनाऊं और बीवी की नज़रों में काबिल इज़्ज़त और काबिल एहतराम बन जाऊं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, इससे पहले वाले शख्स को मुखातब करके जिस शख्स ने कहा था, हज़रत वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और वो कौन से हैं जो देर से मरते हैं, तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, दो किस्म के लोग जल्दी मर जाते हैं। नंबर एक पर वो लोग जो गुस्सा ज़्यादा करते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, जो लोग गुस्सा करते हैं, गुस्सा करने वाले लोग दीगर लोगों की निस्बत से जल्दी मर जाते हैं। गुस्सा करने वाले लोग, जो कि हमारे माशरे में ये बीमारी बहुत ज़्यादा फैली है, हर बंदा गुस्से में बरकता हुआ नज़र आता है। गुस्सा करने वाला शख्स ना अल्लाह ताला को पसंद है, ना ही अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम को पसंद है और ना ही अल्लाह ताला की मखलूक को पसंद है। गुस्सा उस सुलगती हुई तीली की मानद है जो दूसरों को जलाने से खुद जलती है। फरमाया, गुस्सा करने वाला शख्स बेख्वाबी का शिकार बना रहता है। गुस्सा करने वाला शख्स को नींद नहीं आती। गुस्सा करने वाला शख्स नींद से महरूम रहता है। गुस्सा करने वाला शख्स सुकून से महरूम रहता है। गुस्सा करने वाला शख्स चैन से महरूम व करार से महरूम। गुस्सा करने वाला शख्स फेफड़ों और दिल का मरीज़ बन जाता है। जब ये फेफड़ों और दिल का मरीज़ बन बैठता है तो ये शख्स जल्दी। गुस्सा इंसान की शख्सियत का बातनी इजहार होता है। जब इंसान के मिजाज के ख़िलाफ़ कोई बात हो जाए तो उसे नापसंदीदा अमल के रद्द-ए-अमल में किए जाने वाले इजहार को गुस्सा कहते हैं। गुस्सा इंसानी फितरत का लाजमी जज़ू है, लेकिन अगर ये एक ख़ास हद से तजावुज़ करके इंसान को अंदरूनी और बैरूनी तौर पर मसाइब में मुब्तला कर दे तो किसी मस्तनद माहिर नफ्सियात के मशवरे से इसका तदराक ज़रूरी है, वरना ये डिप्रेशन जैसे अमराज का मौजू बन जाता है। गुस्सा करने की अलामात। गुस्सा करने वाले शख्स का हाई ब्लड प्रेशर, चेहरे का सुर्ख हो जाना, दिल की धड़कन का तेज़ होना, तेज़ तेज़ सांस लेना वगैरह। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सवाल करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो कौन सा अमल है
جو مجھے اللہ کے غضب سے محفوظ رکھے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غصہ نہ کیا کرو، اللہ تعالیٰ بھی تم پر غصہ نہ ہوگا۔ دوستو، اگر لمبی زندگی چاہتے ہو تو دوسرا وہ شخص جو ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے ادھر ادھر دیکھتا رہتا ہے، وہ شخص بھی جلدی ہی مر جاتا ہے۔ جو شخص دنیاوی لذتوں کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے، جو بندہ دنیا میں خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے، موت اس کے پیچھے بھاگتی ہے۔ جو بندہ دنیاوی لذتوں کا پیچھا کرتا ہے اور موت اس کا پیچھا کرتی ہے، دوڑتے دوڑتے یہ شخص جیسے ہی دنیاوی لذتوں کے قریب جاتا ہے، نفسیاتی خواہشات کے قریب جاتا ہے، جیسے ہی لذتوں کو چھونے کی کوشش کرتا ہے، نفسیاتی خواہشات کے قریب جاتا ہے، جیسے ہی لذتوں کو چھونے کی کوشش کرتا ہے، لذت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہی لذت اس بندے کو پکڑ کر موت کے منہ میں لے جاتی ہے۔ لہٰذا اس طرح کے لوگ بھی جلدی مر جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، عورت پر سب سے زیادہ کس کا حق ہے؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کے شوہر کا۔ پھر میں نے عرض کیا، مرد پر سب سے زیادہ کس کا حق ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی ماں کا۔ ایک صحابیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خامند کے حقوق کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدمی کا اس کی بیوی پر حق یہ ہے کہ اگر اس کے بدن پر کوئی زخم ہو اور وہ اسے چاٹ لے تو بھی اس نے اس کا حق ادا نہیں کیا۔ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس عورت کا اس حالت میں انتقال ہو جائے تو اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ عورت جنت میں داخل ہوگی۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ نماز کا اہتمام ضرور کیا کریں۔ تمام دوست نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں سے جنگ کرو اس وقت تک کہ وہ اس بات کا اقرار کر لیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اور نماز ادا کرنے لگیں اور زکوٰۃ دیں۔ جس وقت وہ یہ کرنے لگیں تو مجھ سے اپنے جان و مال کو محفوظ کر لیں گے، سوائے اسلام کے حق کے۔ ان کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے، اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکے۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔